भिखारी आया भीख मांगने के लिए, इससे कहा आप 10 रुपये दीजिए, उससे कहा कि आप 100 रुपये दीजिए, एक आदमी से कहा आप 500 रुपये दीजिए। तो जिससे 500 रुपये मांगा उसने कहा यार उससे 100 रुपये ले रहे हो, उससे 10 रुपये ले रहे हो, मुझसे 500 रुपये क्यों ले रहे हो? कहा जिससे 10 रुपये ले रहा हूँ, जिससे 100 रुपये ले रहा हूँ, उससे कल भी मिलेगा, परसों भी मिलेगा, जिंदगी भर मिलेगा। तुमसे 500 रुपये इसलिए मांग रहा हूँ कि जो मिलेगा आज ही मिलेगा। तुम पानी की तरह पैसा बहा रहे हो, तुम कल अमीर नहीं रहोगे, मेरी तरह कंगाल हो जाओगे। ध्यान से सुनिएगा। बेटा की शादी हो रही है, बेटी वाले से बाप कह रहा है, बेटी वाले से बेटा का बाप कह रहा है 200 बाराती आएंगे। जब गिनती हुई तो 420 निकले। वो 420 का जो इजाफा हुआ वो सब बच्चे थे। तो अब बेटी वाले ने कहा कि आपने कहा था 200, यहाँ आप 420 लेकर के आए। कहा वो बच्चे हैं। तो क्या ये बच्चे बिन बाप के हैं? आपने 200 का इजाफा कर दिया, 420। खिलाना था तो अपने घर पर बिठा करके खिलाते। हलवाई की दुकान, नाना जी का फातिहा। ध्यान से रखिएगा, आज शादी इतनी महंगी हो चुकी है, इतनी महंगी हो चुकी है कि अब कुछ और हो रहा है। मुसलमान लड़का गैर मुस्लिम को लेकर के भाग नहीं रहा है, गैर मुस्लिम लड़का मुसलमान लड़की को लेकर के भाग नहीं रहा है, बल्कि मुसलमान लड़की गैर मुस्लिम को लेकर के भाग रही है। जानते हैं एक साल में कितनी मुसलमान की लड़की गैर मुस्लिम लड़के को लेकर के भागी? 3 लाख की तादाद। जानते हैं क्यों? उसकी वजह यह है, गरीब बच्चों के लिए जवानी के दहलीज पर पहुंचने के बाद रिश्ता बगैर पैसे के नहीं आ रहा है। अब उसने गलती किया कि जो मिला उसके साथ भाग गई। अब जानते हैं कितना बड़ा नुकसान हुआ? आबरू अलग गई, ईमान अलग गया, बाप भी जिम्मेदार, ये समाज भी गुनहगार। आज जो मुसलमान पैसे वाले हैं वो कुत्ता पालते हैं, गरीब को नहीं पालते। कुत्ता कितना महंगा होता है जानते हैं? 2 लाख का कुत्ता होता है, और उसके पीछे डॉक्टर भी होता है, उसके पीछे नौकर भी होता है। कुत्ते की शादी भी होती है, उसमें बारात भी आती है, और ये बारात में कौन लोग होते हैं? इंसानी कुत्ते होते हैं। हैरत की बात आपको सुनाने के लिए जा रहा हूं। यही हिंदुस्तान के बराबर में एक मुल्क है, उसका नाम है बांग्लादेश। बांग्लादेश में मुफ्त साड़ी बांटी जा रही है, फ्री में साड़ी बांटी जा रही है। जितनी भी गरीब औरत थी समाज की सब आ गई। उस भीड़ में 19 औरत कुचल करके मर गई। 19 औरत कुचल दी गई और वो मर गई। उसको क्या मिला? साड़ी नहीं मिली, बल्कि कफन मिला। हर साल हिंदुस्तान में 15 से 20 हजार लोग एड़ियां रगड़ करके गरीबी की वजह से मर जाते हैं। हमको झूठी शान दिखाने के लिए पैसा है, गरीबों की जान बचाने के लिए हमारे पास पैसा नहीं है। आप जानते हैं कि जब आदमी कुत्ते को देखता है, जवान कुत्ते को, तो वो टांग उठा करके पेशाब करता है। ये राज क्या है मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। आप कुत्ते को देखेंगे वो टांग उठाएगा, पेशाब करेगा। टांग उठा करके कुत्ता पेशाब क्यों करता है? क्योंकि वो टांग को बचाना चाहता है ताकि पेशाब ना लगे। लेकिन उसी कुत्ते को आप देखेंगे कि पाखाना उसको जमीन में मिलता है, मुंह से उठा लेता है। मुंह को पाखाने से नहीं बचा रहा है, टांग को पेशाब से बचा रहा है। हराम खाने वाले की मिसाल इसी कुत्ते की तरह है। जो बेटा को बेचते हैं, बेटी वाले से पैसा लेते हैं, ये रिश्वत खाने वाले लोग, हराम खाने वाले लोग कुत्ते की तरह होते हैं। ये पेशाब से पखाना से अपने कपड़े को, बदन को बचाते हैं, लेकिन बेटे के मुतालबे पर जो पैसा मिलता है ये हराम, ये पेशाब पखाने से बदतर है, इसको हलक के नीचे उतार रहे हैं। इंसाफ से बताइए, ये पैसा किसको मिला? बेटी दामाद को। ये गाड़ी किसको मिली? बेटी दामाद को। ये सामान किसको मिला? बेटी दामाद को। इस बानर बाप को क्या मिला? नाना की हुंडी। ये दूसरे की दुनिया बना रहा है, अपनी आखिरत बर्बाद कर रहा है। एक मिसाल है, पैगाम को ख़त्म कर रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा।
حلال کمائیے, حساب سے خرچ کیجئے. میں گارنٹی لیتا ہوں اللہ جو دے دے گا آپ کو دنیا نہیں دے سکتی, مالا مال کر دے گا, کسی کا محتاج نہیں رکھے گا. ایک مثال پر, اس ہندوستان کا ایک بادشاہ گزرا ہے, اس کا نام تھا ناصر الدین محمود. اس کی تاریخ میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں. اس سے پہلے ایک بات, مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ اسی ہندوستان کے عالم دین ہیں, ان کے حوالے سے سنا رہا ہوں. دعا کیجیے اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. ان کے پاس ایک باپ کی بیٹی کے باپ کا خط آیا. اس خط میں لکھا ہوا تھا, حضور مجھ کو اجازت دے دیے, میں زہر پی کر کے مرنا چاہتا ہوں. ارے اللہ کا بندہ, زہر پی کر کے کیوں مرنا چاہ رہے ہو؟ کہا مجھ کو 4 بیٹی ہے اور گاڑی کا مطالبہ ہے, سامان کا مطالبہ ہے, پیسے کا مطالبہ ہے. ایک بیٹی رہے تو پورا کرے مطالبہ, 4 بیٹی کا مطالبہ میں کہاں سے پورا کروں گا؟ بھیک بھی مانگ کر کے لاؤں گا تب بھی مطالبہ پورا نہیں ہوگا. مجھ کو اجازت دے دیجئے, اس ذلت سے مر جانا اچھا ہے جس میں سماج آنکھ کے باوجود بھی اندھا ہے, زبان کے باوجود بھی گونگا ہے, پیسہ ہونے کے باوجود بھی غریب ہے, لالچی ہے, کنگال ہے, غریب کو لوٹ کر کے امیر بننا چاہتا. خدا کے واسطے یہ ظلم مت کیجئے. ہاتھ اٹھا کر کے ایک وعدہ دے دیجئے کہ انشاءاللہ اپنے بیٹے کی شادی فری میں نہیں کریں گے. ہاتھ اٹھائیں. تیرے صوفے ہے افرنگی, تیرے قالی ہے ایرانی, لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تناسانی. عمارت کیا شکو ہے خسروی بھی ہو تو کیا حاصل, نہ زور حیدری تجھ میں نہ استغناء سلمانی, نہ زور حیدری تجھ میں نہ استغناء سلمانی. اپنے اعمال بد تے ذلت ملی, ہم کو دنیا سے کوئی شکایت نہیں. تیری رحمت کے سائے میں سب جیتے ہیں, کون ہے جس پہ تیری عنایت نہیں. میرے اللہ ہے ماں سلامت رہے, میرے دل میں کوئی اور حسرت نہیں. 2 پیغام جوان کے حوالے سے, عورت کے حوالے سے سنا دوں گا, میرا حصے کا جلسہ مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ. پیشاب پاخانہ روک کر کے بھی بیٹھیں گے, ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. یہ غلطی مت کیجیے گا, نکل جائیے گا 9-11 ہو جائیے گا. دھیان سے سنیے, جلدی سے نکل جائے گا. یہ بستی ہے, اسی کے آس پاس میں کہیں قبرستان ہے, آس پاس میں کہیں قبرستان ہے. بستی یہاں ہے, پیچھے قبرستان ہے. قبرستان کو ایک صحابی جب بھی دیکھتے تھے 2 رکعت پڑھ لیتے تھے. قبرستان سے گزرے 2 رکعت پڑھ لیا, قبرستان سے گزرے 2 رکعت پڑھ لی. صحابی سے پوچھا گیا کہ آپ قبرستان دیکھ کر کے 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں؟ کہ یہ جو قبر کے اندر مردہ ہے اس کے دل میں حسرت ہوتی ہے, کاش کہ مجھے بھی 2 رکعت نماز پڑھنے کا موقع ملتا اور میری نیکی میں اضافہ ہوتا. جانتے ایک تلوار ہوتی ہے, تلوار سے سر کٹ جاتا ہے, لیکن ہماری عمر کو تلوار سے کاٹنے والی کون سی چیز ہے جانتے ہیں؟ یہ رات ہے, یہ دن ہے. جیسے رات کٹتی ہے میری عمر کو کاٹ دیتی ہے, جیسے ہی دن گزرتا ہے میرے زندگی کے حصے کو کاٹ دیتا. دھیان سے رکھیے گا. تیسرا نمونہ آپ کی خدمت میں آ رہا. 2 ٹنکی ہوتی ہے, ایک میں ٹوٹی ہے, ایک میں ٹوٹی ہے ہی نہیں. جس ٹنکی میں ٹوٹی ہے اس کو کھولا گیا, پانی نکلا, اور جب پانی نکل گیا تو بند کر دیا. اس ٹنکی کا پانی بچا ہوا بھی ہے, خرچ ہو رہا, بچا ہوا ہے, خرچ ہو رہا, بچا ہوا ہے, خرچ ہو رہا. ایک ٹنکی ایسی ہے کہ اس میں ٹوٹی ہی نہیں ہے, پانی رس رہا ہے. یہی ہماری زندگی کی مثال ہے. وہ رس رہا ہے, رس رہا ہے. آج بچپن میں ہے, کل جوان ہوں گے, اور آج جوان ہے, کل بوڑھے ہوں گے. اس کے بعد آخری اسٹیج قبر ہے, اس کے بعد حشر ہے. حشر میں خدا کے سامنے کھڑا ہونا ہے. زندگی دی کہاں آباد کیا, جوانی دی کہاں برباد کیا, مال کہاں سے کمایا, علم کے مطابق کیا عمل کیا. دھیان سے رکھیے گا, بہت دھیان سے اس کو سنیے گا جو میں آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں.
جب تک جوانی ہے تب تک زندگانی ہے، جیسے ہی جوانی گئی زندگی ختم ہو گئی، اب کچھ نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیجئے، سب سے طاقتور پاورفل جو سرمایہ آدمی